बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमने कल ये हदीसें पेश की थी उबादा बिन सामित रज़ी अल्लाह तआला अन्हु वाली। आज वो हदीस जो ज़ुबैर अली दाई साहब ने हदीस दी और ज़्यादातर गैर मुक़ल्लिदीन इस हदीस को पकड़ते हैं जिसमें इमाम का लफ्ज़ सराहतन मौजूद है, वो ये हदीस है। वो हदीस नंबर, ये हदीस बुखारी शरीफ की हदीस है कि नमाज नबवी है मेरे पास ज़ुबैर अली दाई की। मोहम्मद अली मिर्ज़ा बड़ा इसको मतलब है उठाता भी है। मोहम्मद अली मिर्ज़ा अगर आलिम दीन है, ये हदीस जो मैं पेश कर रहा हूँ ये वहाँ तक पहुँचनी चाहिए और उसको तशरीह करनी चाहिए कि मोहम्मद अली मिर्ज़ा को कि ये जो हदीस पेश की गया और इस पर जो हदीस से ही तफसीर की, हदीस से ही हम इस हदीस की तशरीह करेंगे इंशाअल्लाह ताला आपको समझ आ जाएगी। अब हदीस क्या है? हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने नमाज पढ़ी और उसमें सूरत फातिहा न पढ़ी बस वो नमाज नाक़िस है, नाक़िस है, नाक़िस है, पूरी नहीं। अबू हुरैरा से पूछा कि हम इमाम के पीछे होते हैं, तो हज़रत अबू हुरैरा ने कहा हाँ तो उसको दिल में पढ़ ले। अब मैं लफ्ज़ बता रहा हूँ, दिल में पढ़ ले, उसको दिल में पढ़ ले। ये हदीस ज़्यादा दलील बनाते। देखो उन्होंने कहा नमाज उसकी नाक़िस है, लिहाजा उसने पूछा इमाम के पीछे, उन्होंने कहा दिल में पढ़ ले। वो लफ्ज़ क्या थे? वो लफ्ज़ ये हैं, इक़रा बिहा फ़ी नफ्सिका, पढ़ ले उसको फ़ी नफ्सिका, अपने दिल में। हमने ये देखना है कि दिल से क्या मुराद है। दिल से ये मुराद है कि ऐसा पढ़ना। अब मैं ये हदीस जो है ये बुखारी शरीफ की हदीस मैं पेश करने जा रहा हूँ कि नफ्स का माना असल क्या है। नफ्स के माने में एहतिमाल है, नफ्स का माना तन्हा भी है, अकेले भी है। हो सकता है इसका माना ये हो कि इमाम के पीछे उन्होंने कहा सूरत फातिहा नाक़िस है, नाक़िस है, उन्होंने कहा हाँ लम इक़रा बिहा फ़ी नफ्सिका, पढ़ तू उसको अपनी तन्हाई में, जब तू अकेला हो तो पढ़। इसका माना ये भी हो सकता है, मैं हदीस से पेश करूँगा। दूसरा माना ये भी हो सकता है इक़रा बिहा फ़ी नफ्सिका, कि दिल में इसका मफ़हूम याद रख। दिल को मतलब इमाम पढ़ता जा रहा है या इमाम साहब ऐसा पढ़ रहा है तो तू भी सूरत फातिहा को तसव्वुर में रख, उसकी माने पर और फिक्र कर। ये भी हदीस से मैं साबित करता हूँ। अब सुने, ये हदीस अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है। अब ये क्या कहते हैं कि उन्होंने फरमाया दिल में पढ़ लिया कर, लिहाजा दिल में यह है कि ऐसा पढ़ लिया कर। अल्लाह के बंदो, दिल में ये ऐसा पढ़ लिया कर, इसका मतलब ये मैं हदीस पेश कर रहा हूँ। तमाम वहाबियत को चैलेंज है, इस हदीस का आप जवाब दे दें। हदीस ये है, हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला ने बयान, अल्हम्दुलिल्लाह मैं हदीस की अरबी इसलिए पेश कर रहा हूँ, इनको ना अरबी आएगी ना ये जवाब दे सकेंगे, और अल्हम्दुलिल्लाह ये इतनी इनके पास ताकत नहीं है कि हदीस की अरबी भी बयान कर सकें। अब सुने, हज़रत अबू हुरैरा जिस तरह मिर्ज़ा जेलमी आलिम बन गया, क्या है उसको हर वक्त बकवास करता रहता है कि बाबों का मुझे इल्म नहीं चाहिए, मैं किताबों का इल्म चाहिए। उसको मैं एक सवाल करता हूँ, मेरे इस बात से एक मुतारिदा जुमला आ गया। मैं कहता हूँ ए तो बाबे बाबे की बात करता है। कुरान पाक में अल्लाह पहली सूरत में फरमाता है इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम, हिदायत दे हमको सीधे रास्ते की। सीधा रास्ता उन लोगों का जिन पर इनाम किया। हम उन बाबों की बात करते हैं जिन पर अल्लाह ने इनाम किया है। लिहाजा अगर तू ये कहता है कि बाबों की बात नहीं, किताबों की इस आयत का ज़रा तफसीर करके मुझे बता देना, इंशाअल्लाह ताला हम तेरा भी जवाब आ रहे हैं। इंशाअल्लाह ताला तेरे जवाब की तरफ चिश्ती रसूलुल्लाह जब बकवास कर रहा है तो हर वक्त तेरे जवाब में भी इंशाअल्लाह ताला आएंगे, और ऐसा आएंगे याद रखेगा। आज वहाबियत पे हम कील ठोक रहे हैं इंशाअल्लाह ताला। हाँ, कमेंट हमारे दोस्त करेंगे, बात गालियाँ भी देंगे, बात ये इल्मी बात इल्मी से जवाब दो। अगर जुर्रत है सारे अपने वहाबियत को चैलेंज करो और इस फ़ी नफ्स से कमाना तन्हाई भाई तो दिल में पढ़ लिया कर। वो दिल वाली ज़रा तफसीर मैं हदीस से कर रहा हूँ, तुम ज़रा हदीस से करके दिखाओ कि दिल में आवाज़ ना निकालो बल्कि ज़बान से पढ़ लो। ये कहाँ लिखी हुई है वो हदीस ज़रा दिखा देना। अब मैं दिल की बात कर रहा हूँ। हदीस सुने, हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला ने बयान करते हैं, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इन्नल्लाह तजावज़ा अन उम्मती मा हद्दसत भी अनफुसा मा लम तालम औ ततकल्लम काला क़तादा इज़ा तल्लक़ फ़ी नफ्सिही फ़लैसा बिशैइन। अब मैं अल्लाह ताला ने मेरी उम्मत के उन ख़यालात को मुआफ़ कर दिया है जो दिलों में पैदा होते हैं, जो दिलों में पैदा होते हैं जब तक उनके मुताबिक अमल या कलाम न करें। अब नफ्स का माना क्या आया? जो दिलों में पैदा होते हैं। अब गैर मुक़ल्लिदीन वाली बात हो तो फिर तो जो दिलों में पैदा होते हैं, क्योंकि जो सूरत फातिहा करते हैं ज़बान से पढ़ो, ज़्यादा दिल का मतलब यह है कि ज़बान से आहिस्ता आहिस्ता पढ़ सकते हो, इसका माना करते हैं। तो फिर तो वही नफ्स, उधर भी नफ्स इधर भी नफ्स। इसका माना क्या है कि दिलों में, आपने फरमाया जो दिलों में अगर कोई ख्याल आए जब तक उनके मुताबिक अमल या कलाम न करें तो कोई पकड़ नहीं है। अब इससे भी साबित हो गया कि नफ्स का माना क्या है कि दिल में उसके मफहूम को या दिल में कोई वसवसा पैदा होना या ख्याल पैदा होना। लिहाजा ये नफ्स का माना वो नहीं है कि ज़बान से आहिस्ता पड़े। अब दूसरा हिस्सा समझे हदीस का, व तल्लक़ फ़ी काला क़तादा, हज़रत क़तादा फरमाते तल्लक़ फ़ी नफ्सी फ़लैसा बिशैइन,
حضرت قتادہ کا قول ہے کہ اگر دل ہی دل میں طلاق کا سوچے تو اس کا کوئی اعتبار نہیں ہے. یہ فی نفسہ ہی لفظ ہے، فی نفسہ ہی طلق فی نفسہ ہی، جب کوئی طلاق دے دے فی نفسہ ہی اپنے دل میں فلیس بشیء تو کوئی چیز نہیں ہے. اب بات یاد رکھیں کہ اگر غیر مقلدین کا معنی سمجھا جائے تو پھر اگر کوئی دل میں کسی کا وسوسہ خیال آتا ہے کہ بیوی کی طلاق کے بارے میں تو نعوذ باللہ تو پھر تو بیوی جائے گی. لہذا غیر مقلدین کا جو مذہب ہے اگر وہ تو پھر زبان سے اگر ایسا زبان میں طلاقیں دیتے رہیں تو ان کے ہاں طلاق نہیں ہوگی. لہذا حضرت ابو قتادہ نے فرما دیا زبان جب تک نہیں چلے گی، دل ہی دل میں اگر وسوسہ بیوی کی طلاق کے بارے میں ہوتا ہے تو طلاق نہیں ہوگی. لہذا فی نفس کا معنی کیا ہے؟ دل میں. اب یہ بخاری شریف کی حدیث ہے جو میں نے پڑھی ہے، بخاری شریف حدیث نمبر 4864 اور 5269، کتاب الطلاق باب الطلاق فی الاغلاق. اچھا بعض لوگ ہوتے ہیں میرے دوست کہتے ہیں کہ بھائی تم نے جو حدیث پڑھی ہے وہ ہمیں ملی نہیں ہے، میں باب کر رہا ہوں. آپ تو سرچ کریں، باب لکھیں کتاب الطلاق باب الطلاق فی الاغلاق تو آپ کو سمجھ آ جائے گی. اس حدیث میں دل ہی دل میں گفتگو کو یہ قرار دیا گیا. اب اس کے معنی ایک اور حدیث سنیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے غلاموں. دوسری حدیث جو بخاری میں مسلم شریف دونوں میں حدیث موجود ہے، وہ حدیث یہ ہے. اب اس کا کیا معنی؟ نفس ہی کا معنی تنہائی. وہی ہماری بات کہ یہ تمہاری دلیل نہیں ہے، یہ ہماری دلیل ہے کہ اقرا بہا فی نفس کا اپنی دل میں پڑھ لیا کر یا اپنی تنہائی میں پڑھ لیا کر. یہ ایستا والا معنی تم نے نکالا ہے، یہ ایستا والا امام کے پیچھے پڑھ لیا کر نہیں، یہ تم نے نکالا ہے. اب یہ سنیں مسلم شریف بخاری دونوں کی حدیث حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ نے بیان کرتے ہیں. حضرت ابو ہریرہ تینوں حدیثوں کا راوی حضرت ابو ہریرہ، غیر مقلدین کی دلیل والی حدیث کا ابو ہریرہ، ہماری دلیل والی حدیث کا ابو ہریرہ. دوسری یہ آخری حدیث اس کا راوی حضرت ابو ہریرہ کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انا عند ظن عبدی بی وانا معه اذا ذکرنی فإن ذکرنی فی نفسی ذکرته فی نفسی وإن ذکرنی فی ما لا ذکرته فی ما لا خیر منهم. فرمایا کہ اب میں اپنے بندے کے گمان کے ساتھ ہوتا ہوں، جس وقت میرا ذکر کرتا ہے تو میں اس کے ساتھ ہوتا ہوں. اگر وہ مجھے تنہا یاد کرتا ہے فَإِنَ ذَكَرَنِي فِي نَفْسِهِ، اگر وہ مجھے یاد کرتا ہے فی نفسہ اپنی تنہائی میں، تو ذکرتہ فی نفسی میں اسے تنہائی میں یاد کرتا ہوں. تو اس حدیث سے پھر کیا معنی سمجھائے گا کہ تنہائی اقرا بہا فی نفس کا پڑھ لیا کر، فی نفس کا اپنی تنہائی میں پڑھ لیا کر، اپنے دل میں یعنی اس کو زبان سے نہ چلایا کر، اس کا مفہوم سمجھا کر. دوسرا معنی اپنی تنہائی میں پڑھ، امام کے پیچھے نہ پڑھ. یہ حدیث بخاری کی، بخاری شریف حدیث نمبر 6856، حدیث نمبر 7405 دو جگہوں پر مدیز. مسلم شریف حدیث نمبر 4832، حدیث نمبر 2675، مشکات شریف 2664 میں یہ حدیث لکھی ہوئی ہے. اب اس حدیث سے بھی ثابت ہو گیا جو حضرت زبیر علی زئی صاحب نے بڑی شد و مدے سے کہا کہ اپنے دل میں پڑھ لیا کر، دل سے مراد یہ ہے کہ ایسا پڑھ لیا کر. یہ تمہاری دلیلیں ہیں، یہ زبیر علی زئی کی 2-4 حدیثوں کی دلیلیں تھیں اور میں نے اس حدیث کی بھی دلیل دے دی. آگے انشاءاللہ تعالی وہ وہابیوں کے جھوٹ جو غنیت الطالبین میں چیزیں تھی نہیں، اپنی طرف سے انہوں نے لکھی ہیں، اور وہ انشاءاللہ تعالی کل سے میں انشاءاللہ تعالی دوں گا. آج سے میری یہ پارٹ بھی سنیں اور اس کو شیئر بھی کریں اور وہابیت کو چیلنج ہے. فی نفس کا معنی کیا ہے؟ فی نفس کا معنی میں نے پہلے بتا دیا حدیث میں، دل میں پڑھ لیا کر، دل میں اس کے مفہوم کو. یاد اگر دل میں طلاق کا معاملہ آ جاتا ہے تو بیوی کو طلاق نہیں ہوتی. حضرت قتادہ فرما رہے ہیں، بخاری کی حدیث ہے، مسلم اور بخاری میں یہ حدیث کہ کوئی اگر مجھے تنہائی میں یاد کرے، وہاں بھی نفس ہے، تو اس بندے کو میں تنہائی میں یاد کرتا ہوں. اگر وہ بندہ مجلس میں یاد کرے تو میں فرشتوں کی محفل میں اسے یاد کرتا ہوں. یہ بات آپ حدیث بخاری میں دیکھ سکتے ہیں، مسلم میں دیکھ سکتے ہیں. لہٰذا الحمدللہ یہ حدیث بھی ہمارے لیے دلیل ہے، لیکن ان کو شرم نہیں آتی، اپنی کتابوں میں اس حدیث کو نقل کر کے خود اپنے لیے دلیل بناتے ہیں. اللہ سے دعا ہے اللہ ہم سب کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا غلام بنائے. لیکن اگر تم نے صحیح قرأت خلف الامام کے بارے میں، مولویوں کے بارے میں سننا ہے تو پھر مناظرہ سنیں. حضرت علامہ مولانا محمد سید احمد اسد دامت برکاتہم العالیہ، مناظرہ سانگلہ ہل، جو مناظرہ ہوا تھا وہ سانگلہ ہل میں مولوی بھاگ گیا تھا. ہمارے علماء نے وہاں نماز بھی پڑھی تھی الحمدللہ، لیکن میں نے وہ تقریر دیکھی تھی. آپ پتہ نہیں نیٹ میں وہ تقریر تو ہے لیکن وہ حصہ نہیں ہے کہ اس میں نماز ہمارے سنیوں نے وہاں جا کے سلام پڑھا تھا مسجد میں غیر مقلدین کی. وہ سانگلہ ہل میں مناظرہ ہوا تھا، آپ دیکھ سکتے ہیں. سید احمد اسد
مناظرہ خلف الامام، وہاں دیکھ لیں قرأت خلف الامام کہ کیا ہوا تھا ان کے ساتھ۔ اللہ سے دعا اللہ ہم سب کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا غلام بنائے۔